नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम साथियों, हक मौजूद, क्या तसव्वुफ़ में बैत ज़रूरी है? इस पर दो चार बातें अर्ज़ खिदमत रखेंगे कि हदीस है, एक हदीस बुखारी शरीफ में, जिसके रावी हैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर। मन मात फ़ी उनुकिही बैअतुन मात मैत जाहिलियतन। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसके गर्दन में बैत नहीं है, बैत की रस्सी नहीं है, तो वो जाहिलियत की मौत ही मर जाता है। अब बुजुर्गान दीन ने इस हदीस शरीफ की जो तशरीह फरमाई कि जब इंसान किसी का भी मुरीद नहीं होता तो उससे नुकसान ये होता है कि वो रूहानी इल्म से महरूम हो जाता है। जब वो रूहानी इल्म से महरूम हो गया तो यानी वो रूहानियत के इल्म से जाहिल ठहरा, यानी उसकी मौत फिर जहालत में ही हो गई। इस जहालत से मुराद रूहानी जहालत है। अब बैत जो इंसान को होना चाहिए तो वो किसका होना चाहिए? अब ये फैसला आपको अपने अक्ल से लेना चाहिए, क्योंकि इंसान को जो अल्लाह ताला ने अक्ल की दौलत नसीब फरमाई है, तो वो अक्ल जानता है कि क्या चीज़ गलत है और क्या चीज़ सही है। तो जब हम अपने अक्ल से काम लेंगे, उससे पूछेंगे कि कौन सा शख्स सही है, जिसकी हम ताबेदारी करें, जिसके हम हुक्म को फॉलो करें, जिससे हमारे अंदर रूहानी इल्म पैदा हो। वो जो छठी आँख जिसको कहते हैं, वो छठी आँख हमारी बेदार हो, तो हमें खुद ब खुद मालूम हो जाएगा कि कौन सी शख्सियत हमारी इस रस्सी को थामने के लायक है। तो वैसे जब इंसान बैत होता है तो एक इकरार करता है अपने उस उस्ताद से, अपने पीर से, अपने मुर्शिद से। ये इकरार करता है कि आज के बाद मैं अल्लाह ताला के और अल्लाह ताला के रसूल के हुक्म को फॉलो करूँगा, जिस तरीके से आप मुझे वो अहकामात समझाएँगे। इसी का नाम ही बैत है। फिर वो इकरार करता है, वादा करता है, फिर उसको अपना जो पीर है, उसका उस्ताद है, वो जो अहकामात इलाहिया हैं, जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वसीले से बुज़ुर्गान दीन की ज़ुबानों से हमें मिले हैं, वो हमें फिर फ़ॉलो करवाता है। तो उससे ही इंसान की इस्लाह होती है, उससे इंसान का तज़किया नफ्स होता है और उसकी छठी आँख फिर बेदार होती है, उसको फिर रूहानी इल्म नसीब होता है। इसलिए बैत का करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर कोई शख्स ये कह दे कि मेरे लिए कुरान मजीद काफ़ी है, मुझे किसी की बैत की कोई ज़रूरत नहीं है, तो मेरे ख़्याल में वो उसकी जहालत ही कहलाएगी। क्योंकि कुरान मजीद के काफ़ी वो मकामात हैं, जब इंसान के अंदर छठी आँख बेदार होती है, जब इंसान के अंदर तज़किए नफ्स हो चुका होता है, तस्फ़िए क़ल्ब हो चुका होता है और तख़लिए सर हो चुका होता है, तजल्ली रूह हो चुका होता है, तब जाके फिर उन मकामात को वो बंदा समझता है। तो अगर फिर वो शख्स उन उस प्रोसेस से नहीं गुज़रेगा, तो वो कभी भी उन उलूम को हासिल नहीं कर पाएगा। अब यहाँ पे मैं एक और बात अर्ज़ कर दूँ कि जो हमारा पीर है, वो फिर हमें इल्म कहाँ से दे रहा होता है? ये बात भी समझनी चाहिए कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फ़रमाया, तो उस शख्सियत को पैदा फरमाने के बाद उसका जब मलाइका से तारुफ़ करवाया, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वअल्लमा आदमल अस्माअ कुल्लहा, मैंने इस आदम को अस्माए कुल का इल्म अता फरमा दिया है। ये नहीं फरमाया कि मैं बाद में जाकर अता करूँगा, किसको नहीं करूँगा, ये नहीं। ये कुल्ली एक ऐलान था कि मैंने इस आदम को अस्माए कुल का इल्म अता फरमा दिया है। यानी इसकी जो मट्टी जो इसकी गोंदी गई है ना,
تو اس گوندنے میں وہ خمیر شامل ہے، یہ بندہ بیسیکلی جانتا ہے۔ اب جب وہ یہ دنیا میں چلا گیا تو پھر اس کے اوپر کوئی پردے آ گئے، کوئی اس کے اوپر آ، کوئی ایسا پردہ آ گیا جس سے وہ علم پھر اس کا مدھم پڑ گیا، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ لیکن بیسیکلی بنیادی طور پر یہ انسان جانتا ہے، اس کو مکمل علم ہے، پھر یہ جانتا کیوں نہیں ہے آج؟ یہ پھر انسان اندھا کیوں لگ رہا ہے ہمیں؟ اس کو کچھ بھی پتا نہیں کہ کیا ہو رہا ہے، میرے دیوار کے پیچھے کیا ہو رہا ہے، یہ کیا چیز ہے، جب تک کہ اس کو کوئی استاد پڑھوائے نہیں تب تک وہ اس سے واقف نہیں ہوتا۔ یہ جو ہمارے بچے جب اسکول میں داخل ہوتے ہیں تو وہ پھر اساتذہ کرام جو ہے ان کو پڑھاتے ہیں، تب جا کے اس کا وہ شعور بیدار ہوتا ہے۔ اور یہ یونیورسٹیز میں ہمارے بچے جاتے ہیں، وہاں کے جو اساتذہ ہیں ان کو وہ علم دیتے ہیں، تو بعد میں وہ پھر جان لیتے ہیں، حالانکہ یہ بندہ پہلے ہی جانتا ہے اس بات کو، اس علم کو پہلے ہی جانتا ہے۔ اب انسان کی اگر چھٹی آنکھ بیدار ہوگی تو تقریباً یہ ہر علم کو جان سکے گا۔ باقی ایک علیحدہ سی بات ہے کہ وہ اس کو بیان کر سکے یا نہ کر سکے، ایک پروسیس ہے، اس پروسیس کے بعد وہ ہر چیز پھر ٹھیک ہی ہو جاتی ہے۔ تو یہ بندہ جو بیدار نہیں ہے، جو اس کی آنکھ، اس آنکھ کو بیدار کرنے کے لیے اس کو ایک استاد چاہیے جو اس کو اس پروسیس سے گزارے، تب جا کے اس کو ہر چیز معلوم ہو جائے گی۔ جو اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، پھر وہ یہاں پہ بات ثابت ہو جائے گی، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا تو ان کے سامنے پھر ایک گھوڑے کو گزارا گیا، اور اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اے آدم یہ کیا ہے؟ تو آدم علیہ السلام نے اس گھوڑے کا نام بتایا۔ جب اس کے سامنے ایک بھینس کو گزارا گیا، کسی بھی پرندے کو گزارا گیا، کسی بھی چرندے کو گزارا گیا، کسی بھی جانور کو گزارا گیا، تو حضرت آدم علیہ السلام نے اس چیز کا نام بتلایا، تو یعنی یہ سارا علم اس کے اندر تھا، تب جا کے انہوں نے وہ ظاہر فرمایا۔ اب دنیا میں آنے کے بعد پھر پردہ پڑ گیا اس کے اوپر، تو وہ پردہ ہٹانے کے لیے ہمیں پیر کی ضرورت پڑتی ہے، ہمیں بیعت کی ضرورت پڑتی ہے۔ جب ہم بیعت کر لیں گے اپنے پیر کے حکم سے، اس پروسیس کو فالو کریں گے اور اس پروسیس سے گزریں گے، تو ہمارے اندر وہ چھٹی آنکھ جب بیدار ہوگی تو ہمارے اندر پھر روحانی علم جو ہے وہ ظاہر ہو جائے گا۔ اسی یہ جو جاہل کا لفظ کہلایا گیا ہے کہ اگر کوئی بیعت کسی کی میں نہیں آیا اور مر گیا تو وہ جاہل ہی مر گیا، تو یعنی وہ روحانی علم سے جاہل مر گیا، یعنی اس کو وہ روحانی علم اس کا ظاہر نہیں ہو پایا۔ تو اس لیے بیعت جو ہے ہر انسان کے لیے ضروری ہے، اگر کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے تو۔